业的中央政治局常委，牢记自己的使 On 命 behalf of the CPC's new central leadership, I wish to thank the whole party sincerely for the trust you have placed in us. We shall keep in mind the party's nature and purpose and our own mission and responsibility and work diligently in the performance of our duty to prove worthy of the great trust of the party and our people. शी जिनपिंग तीसरी बार चीन के सदर मुंतखब। कम्युनिस्ट पार्टी ने मुसलसल तीसरी मरतबा जनरल सेक्रेटरी मुंतखब कर लिया। कम्युनिस्ट पार्टी की 7 रुकनी ब्यूरो कमेटी के नामों का ऐलान। ली चोंग नए वजीर आजम होंगे। सदर शी जिनपिंग का अवामी तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए तंदुही से अमूर सर अंजाम देने का अज़्म। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की सदर शी जिनपिंग को मुबारकबाद। दानिशमंदाना क़यादत और गैर मुतज़लज़ल लगन को ख़राज तहसीन। शी जिनपिंग पाकिस्तान के हकीकी दोस्त और तज़वीराती शराकतदारी के अलमबरदार हैं। दोनों मुल्कों की सदाबहार दोस्ती को मज़ीद मजबूत करने का आज़म। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का ओआईसी वज़राए इत्तलात के एजाज़ में इस्तकबालिया। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की तुर्क सदर से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ख़ुसूसी पैगाम पहुँचाया। सैलाब मुतासरीन के लिए बर वक्त इमदाद की फराहमी पर शुक्रिया अदा किया। ओआईसी वज़राए इत्तलात का फेक न्यूज़ का मुकाबला करने के लिए हिकमत अमली वज़ा करने पर जोर। झूठी मालूमात और पोस्ट ट्रुथ इरा से मुतालिक चैलेंजेस से निमटने के लिए ताउन ज़रूरी है। मालूमात की दुरुस्तगी को जांचने के तरीक़ाकार, खबरों के मवाद और डिजिटल मीडिया के मसाइल पर तवज्जो मरकूज करने की अहमियत तस्लीम। इस्तांबुल कॉन्फ्रेंस का एलामिया। आईटी सेक्टर में तरक्की के बेपनाह इम्कानात। वजीर खजाना इसहाक डार की ज़ेरे सदारत टास्क फोर्स का इजलास। बरामदात में इजाफा माशी इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है। आईटी शोबे की हकीकी सलाहियतों से फ़ायदा उठाना है। हाइल रुकावटें दूर करने की हिदायत। इमरान खान को तहरीक अदम एतमाद के जरिए आईनी तरीके से हटाया गया। पीटीआई हुकूमत की गलत पॉलिसियों का खमियाजा अवाम को मुश्किलात की सूरत में भुगतना पड़ रहा है। इत्तेहादी हुकूमत ने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। हुकूमत अवाम की मुश्किलात में कमी के लिए कोशां है। वजीर खारिजा बिलावल भुट्टो जरदारी का आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस से खिताब। कश्मीर और पाकिस्तान लाजिम व मलज़ूम। आज़ाद जम्मू कश्मीर का 75वां यौम तासीस कल मनाया जाएगा। इस अज़्म की तजदीद की जाएगी कि मकबूजा कश्मीर की आज़ादी और पाकिस्तान से इल्हाक तक जिद्दोजहद जारी रहेगी। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की दहशतगर्दी। कुपवाड़ा में हुर्रियत रहनुमा चौधरी शाहीन इकबाल के घर और दुकानों को नजर आतिश कर दिया। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का शदीद रद्दअमल। गैर इंसानी हथकंडों से मुनसिफाना जिद्दोजहद से दस्तबरदार नहीं किया जा सकता। यूक्रेन पर रूस के मजीद मिसाइल हमले। तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर का 40% से ज्यादा तबाह। अमरीका और रूस के वज़राए दिफा के दरमियान टेलीफोनिक राबता। यूक्रेन जंग और आलमी सलामती से मुतालिक तबादला ख्याल। अमरीका का रूस से फौरी जंग बंदी का मुतालबा। अमरीका ने यूरोप में फौजियों की तादाद में इजाफा कर दिया। 80 साल बाद 101 एयरबोर्न डिवीजन रोमानिया में तैनात। ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स की यूक्रेनी सरहद से मुल्हिका इलाकों पर परवाजें। और मिस्र के मुस्तफा अल सीरती ने चीफ ऑफ एयर स्टाफ इंटरनेशनल स्क्वाश चैंपियनशिप जीत ली। फाइनल में हम वतन मोहम्मद अल शिरबेनी को शिकस्त। खवातीन का टाइटल फिरोज अबुल खैर के नाम रहा। अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं नाज़िया कमल। हेडलाइंस आपने जानी, तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए पीटीवी न्यूज़ के साथ।
सैलाब और बारिशों के तबाह कुन असरात के बाद गली मोहल्लों और खाली प्लॉटों में खड़ा पानी अवामी मुश्किलात का बायस। वजीर आला बलोचिस्तान की ज़ेर क़यादत चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान की सरबराही में और कमिश्नर नसीराबाद डिवीजन की खुसूसी निगरानी में नसीराबाद डिवीजन के मुतासरा अजला में सैलाब और बारिश के खड़े पानी को निकालने का काम हंगामी बुनियादों पर जारी, जिसके लिए मुस्ताद अमले की जानिब से भारी मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि खेल के मैदानों, खाली प्लॉटों और रिहायशी इलाकों में खड़ा पानी जल्द अज जल्द निकाला जा सके और वहाँ मामूल की सरगर्मियाँ दोबारा बहाल हों। इसके साथ साथ गंदे पानी की जगह तालाबों में साफ पानी की फराहमी भी यकीनी बनाई जा रही है। अवाम से इल्तमास है कि इस अमल के दौरान अमले के साथ भरपूर ताउन करें। महकमा इत्तलात, हुकूमत बलोचिस्तान। पाकिस्तान में ओवरस्टे करने वाले गैर मुल्कियों के लिए हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जनरल एमनेस्टी का ऐलान। 31 दिसंबर से पहले पाकिस्तान वीजा ऑनलाइन सिस्टम के जरिए एग्जिट परमिट बनवाएं, किसी ओवर चार्जेस के बगैर और कानूनी तरीके से पाकिस्तान से जाएं। भारत और सोमालिया के शहरी वजारत दाखिला के मुतल्लिका सेक्शन तशरीफ लाएं। याद रखें, 31 दिसंबर के बाद 1 साल से ज्यादा ओवरस्टे करने वाले गैर मुल्कियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी और 3 साल कैद की सजा हो सकती है। वजारत दाखिला, हुकूमत पाकिस्तान। ब्रेक के बाद खबरनामे में खुश आमदीद। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे चीन से। शी जिनपिंग तीसरी बार चीन के सदर मुंतखब हो गए हैं। बीजिंग में कम्युनिस्ट पार्टी के इजलास में चीनी सदर को मुसलसल तीसरी मरतबा पार्टी का सेक्रेटरी जनरल मुंतखब कर लिया है। माओ जेडुंग के बाद शी जिनपिंग चीन के सबसे ज्यादा बाअसर हाकिम बन गए हैं। कम्युनिस्ट पार्टी ने सदर शी जिनपिंग की तीसरी बार इंतखाब के लिए आइन में तब्दीलियां की और कई अहदेदार भी मुस्ताफी हुए। सदर शी जिनपिंग ने अपनी नई टीम भी मुतारिफ कराई है, जिसमें शंघाई कम्युनिस्ट पार्टी के सरबराह ली च्याओंग भी शामिल हैं, जो मार्च में मौजूदा वजीर आजम ली कीचांग की जगह लेंगे। गैर मुल्की मीडिया से खिताब करते हुए सदर शी जिनपिंग ने एतमाद करने पर कम्युनिस्ट पार्टी का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि वो अपने फ़राइज़ तंदुही से अंजाम देंगे। On behalf of the CPC's new central leadership, I wish to thank the whole party sincerely for the trust you have placed in us. We shall keep in mind the party's nature and purpose and our own mission and responsibility and work diligently in the performance of our duty to prove worthy of the great trust of the party and our people. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने सदर शी जिनपिंग को मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म ने अपने ट्वीट में कहा कि ये एजाज़ चीनी अवाम की तरफ सदर शी जिनपिंग की दानिशमंदाना क़यादत, गैर मुतज़लज़ल लगन और खिदमात का एतराफ़ है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि सदर शी जिनपिंग पाकिस्तान के हकीकी दोस्त और दोनों मुल्कों के माबैन हर आजमाइश में पूरा उतरने वाली सदाबहार तज़वीराती शराकतदारी के अलंबरदार हैं। मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ ने भी सदर शी जिनपिंग को तीसरी बार सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि सदर शी जिनपिंग का इंतखाब चीनी अवाम का उनकी क़यादत पर भरपूर एतमाद का मजहर है। पाकिस्तान और चीन की लाजवाल दोस्ती मजीद परवान चढ़ेगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से साबिक़ वफाकी वज़ीर जाहिद हामिद ने लाहौर में मुलाकात की। इस मुलाकात में मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। नाज़रीन, नेस्ले पाकिस्तान के डायरेक्टर कॉर्पोरेट अफेयर्स शेख वकार अहमद और डायरेक्टर HR हाजरा उमर ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात की। वफ़द ने सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए 1 करोड़ रुपए का चेक वज़ीर आज़म को पेश किया। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इस्तांबुल में तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान से मुलाकात की और दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खुसूसी पैगाम पहुँचाया। तुर्क सदर की जानिब से OIC वज़ीर इत्तलात के एजाज़ में दिए गए इस्तकबालिया के मौके पर होने वाली इस मुलाकात में वज़ीर इत्तलात ने तुर्किया की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए बरवक्त इमदाद की फराहमी पर शुक्रिया भी अदा किया। इस्तांबुल में होने वाली OIC वज़ीरा इत्तलात कॉन्फ्रेंस के 12वें इजलास में फेक न्यूज़ का मुकाबला करने के लिए कलील, वस्त और तवील मुद्दती तस्वीराती हिकमत अमली वज़ा करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। 2 रोज़ा इजलास के अख्ताम पर जारी एलामिये में कहा गया है कि झूठी मालूमात और पोस्ट ट्रुथ एरा से मुतालिक चैलेंजेस से निपटने के लिए रुकन ममालिक में ताउन की ज़रूरत है। इस्लामी सकाफती विरसे की जानबूझकर तबाही और बेहुरमती की कार्रवाइयों के बारे में आलमी सतह पर बेदारी पैदा करना होगी।
کانفرنس میں معلومات کی درستگی کو جانچنے کے طریقہ کار اور خبروں کے مواد، میڈیا خواندگی، ڈیجیٹل میڈیا کے مسائل اور ممکنہ منظرنامے پر توجہ مرکوز کرنے کی اہمیت کو بھی تسلیم کیا گیا۔ غلط معلومات کو تباہ کن ہتھیار کے طور پر بیان کرتے ہوئے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے سنجیدہ اقدامات کی ضرورت ہے۔ اعلامیے میں اسلامی دنیا میں اتحاد، یکجہتی اور خاص طور پر مواصلات اور معلومات کے شعبوں میں تعاون کی حوصلہ افزائی کے مقصد سے OIC کے عظیم مقاصد کے لیے تجدید عہد اور اس کے تمام اقدامات اور سرگرمیوں کی حمایت پر زور دیا۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی مواصلات کے شعبے کی ترقی کے لیے ٹاسک فورس کا اجلاس وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں IT شعبے کی برآمدات میں اضافے کے لیے اقدامات اور مختلف امور کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ حکومت انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے کی حقیقی صلاحیتوں سے استفادہ کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ انہوں نے کہا کہ IT اور ٹیلی کام کا شعبہ معاشی استحکام میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ اسحاق ڈار نے وزارت IT کی تجاویز پر غور کرتے ہوئے متعلقہ حکام برآمدات کی حوصلہ افزائی کے لیے رکاوٹیں دور کرنے کی ہدایت کی۔ ناظرین، وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ حکومتی اتحاد میں شامل جماعتیں جمہوری استحکام پر یقین رکھتی ہیں۔ ہم نے مشکل فیصلوں سے ریاستی مفادات کا تحفظ کیا۔ لاہور میں آسما جہانگیر کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ PTI دور میں ناقص پالیسیوں سے ملک کو بہت نقصان پہنچا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں انیس الرحمان۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کہا کہ ہم نے پارلیمان کو طاقت دی اور تمام تر آپشنز ہونے کے باوجود جمہوری طریقہ اپنایا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان پہلے وزیر اعظم ہیں جنہیں آئینی طریقے سے عدم اعتماد کے ذریعے گھر بھیجا گیا۔ ماضی میں ہمارے وزیر اعظم کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا؟ ماضی میں یا آپ کو ایکسائل کیا گیا یا پھانسی کے پھندا پہ چڑھنا پڑا یا بم دھماکوں میں خودکش حملہ میں شہید ہوئے، تو یہ پاکستان کی جمہوری نظام کے لیے ضرور ایک پروگریس ہے کہ پارلیمان کے تھرو ہم نے اپنا وزیر اعظم کو گھر بھیجا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ PDM نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے اپنی سیاسی ساکھ قربان کی اور ہم ابھی تک عمران حکومت کی ناقص معاشی پالیسیوں کو بھگت رہے ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ حالیہ سیلاب نے ملک کے 1/4 حصے کو ڈبو دیا اور ہر 7 میں سے 1 پاکستانی اس سے متاثر ہوا ہے۔ جہاں سے پانی نکلا ہے وہاں بھی سیلاب کے متاثرین مشکل میں ہیں، اور آج تک بلوچستان اور سندھ کا کچھ علاقے ایسے ہیں جو آج تک پانی کے نیچے ہیں اور سیلاب سے متاثر ہیں۔ 33 million is such a big number, I find it hard to quantify. اگر آپ یہ سوچیں کہ سیلاب سے 33 million people have been affected, اس کا مطلب یہ ہے کہ 7 میں سے 1 پاکستان سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں۔ انہوں نے آسما جہانگیر کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں مذہبی انتہا پسندی کے ساتھ ساتھ سیاسی انتہا پسندی کا بھی سامنا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ نئی نسل سچ اور جمہوریت کا ساتھ دے گی۔ انیس الرحمان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ لاہور میں آسما جہانگیر کانفرنس میں انسانی حقوق کی پاسداری اور آئین کی بالادستی یقینی بنانے پر زور دیا گیا۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں طاہر جعفری۔ آسما جہانگیر کانفرنس کا موضوع جنوبی ایشیا میں آئین پرستی کا بحران تھا۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر قانون سینیٹر اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ پاکستان کا آئین شخصی آزادی کی اجازت دیتا ہے، شہریوں کو بنیادی انسانی حقوق کی فراہمی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ جبری گمشدگی کے مقدمات کے حوالے سے قانون موجود نہیں تھا۔ قومی اسمبلی نے جبری گمشدگی کو جرم کا درجہ دینے کا بل منظور کر لیا ہے۔ 2 روز پہلے پاکستان کی قومی اسمبلی نے وزارت قانون کے اس بل کو جس میں جبری گمشدگیوں کو جرم کا درجہ دیا گیا ہے، پاکستان کی قومی اسمبلی نے کنسنسس کے ساتھ اسے پاس کیا ہے۔ حکومت وقت کا یہ پختہ ارادہ اور ریزولو ہے کہ ہم نے اس مسئلے کے حل کے لیے قانونی اور عملی اقدامات کرنے ہیں، اور میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ آنے والے ہفتوں اور مہینوں میں آپ کو انشاءاللہ العزیز فرق ضرور نظر آئے گا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ملکی معیشت ہے، سیاسی مفاد پر ملکی مفاد کو مقدم رکھنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ کا کوئی بھی فیصلہ جس سے پارلیمان اور عوام کے حقوق پر زد پڑتی ہو اسے آئینی قرار نہیں دیا جا سکتا۔ آج ہمیں
ذرا ملک کو پہلے رکھنا ہے، اپنی سیاست کو پیچھے چھوڑنا ہے۔ آج یہ ممکن نہیں ہے کہ ملک کی معیشت تباہ ہو رہی ہو اور ہم اس کی قیمت پر اپنی سیاست کھیلنا چاہیں۔ اس لیے آج ہم سب پر لازم ہے کہ ان حالات کو سمجھیں۔ بہتر بنانے کا ایک ہی راستہ ہے، ایک جگہ بیٹھنا پڑے گا، ملک سب کا ہے، ایک دوسرے کو پسند کریں یا نہ کریں، اپنے فروئی معاملات سے، اپنے ذاتی مفاد سے، اپنے اداروں کے مفاد سے ذرا باہر نکلیں۔ جب ملک کے مفاد سامنے رکھیں گے، ہر حال انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا۔ کانفرنس کے آخری روز غیر ملکی سفارتکار، ججز، وکلاء، صحافی اور انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے کارکنوں نے شرکت کی اور انسانی حقوق کے حصول کے لیے آسمہ جہانگیر کی خدمات پر روشنی ڈالی۔ طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ شمالی وزیرستان کے علاقے حسن خیل میں دہشت گردوں نے افغانستان کی حدود سے پاک فوج کی چیک پوسٹ پر فائرنگ کی، جس کا بھرپور جواب دیا گیا۔ ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں ثوابی سے تعلق رکھنے والے نائب لانس دفاعدار وقار علی شہید ہو گئے۔ پاکستان نے افغانستان سے بارہا مطالبہ کیا ہے کہ مؤثر سرحدی انتظام کے ساتھ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ افغان سرزمین پاکستان مخالف دہشت گرد سرگرمیوں کے لیے استعمال نہ ہو۔ پاک فوج دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے اور ہمارے شہداء کی قربانیاں اس عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ تو بتائیں گے آزاد کشمیر کا 75واں یوم تاسیس کل منایا جا رہا ہے۔ 24 اکتوبر 1947 کو کشمیری عوام نے ڈوگرا راج کے خلاف بغاوت کرتے ہوئے انقلابی حکومت کی بنیاد رکھی۔ رپورٹ کر رہے ہیں عدیل احمد۔ 24 اکتوبر 1947 کو کشمیری مجاہدین نے ڈوگرا سامراج کے خلاف مسلح جدوجہد کرتے ہوئے ریاست کا 5000 مربع میل علاقہ آزاد کروا لیا اور یہاں غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان کی سربراہی میں آزاد کشمیر کی پہلی انقلابی حکومت کی بنیاد رکھی گئی۔ برصغیر پاک و ہند کی تقسیم کا مرحلہ آیا تو یہ قدرتی بات تھی کہ مقبوضہ کشمیر نے پاکستان کا حصہ بننا ہے۔ 24 اکتوبر 1947 کو یہاں ایک آزاد نمائندہ حکومت کا قیام عمل میں لایا گیا۔ یہ محض اتفاق نہیں تھا بلکہ ان شہداء کی قربانیوں کا ثمر تھا جنہوں نے آزادی کے شجر کی آبیاری اپنے لہو سے کی۔ آزاد کشمیر کے عوام آج آزادی کے ماحول میں سانس لے رہے ہیں اور اس دن کی اہمیت کا اندازہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب ہم مظفر آباد کے حالات کو سری نگر کے حالات کے ساتھ، آج کے سری نگر کے حالات کے ساتھ جوڑ کر دیکھتے ہیں، اس وسیع کینوس میں جب دیکھتے ہیں کہ جہاں آج آزادیاں چھینی جا رہی ہیں، جہاں آج نہ عمل کی آزادی ہے، نہ بولنے کی آزادی ہے، نہ لکھنے کی آزادی ہے، بالکل ایک پریزن کی جو صورتحال ہے وہ مقبوضہ کشمیر بن کر رہ گیا۔ 24 اکتوبر کو آزاد کشمیر میں ایک آزاد حکومت بنی ہے، لیکن یہ انفنش ایجنڈا ہے اور ہم جب تک متحدہ کی قراردادوں پہ اسی طرح عمل نہیں ہوگا جس طرح بوسنیا کے حوالے سے ہوا، جس طرح سوڈان کے حوالے سے ہوا، جس طرح دنیا کے دیگر جو ممالک ہیں وہاں پہ تو اقوام متحدہ، سلامتی کونسل، جنرل اسمبلی سب حرکت میں آ جاتے ہیں۔ آزاد کشمیر کا یوم تاسیس قومی جوش و جذبے سے منایا جائے گا اور اس سلسلے میں تقریبات کے انعقاد کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ آزاد کشمیر کے عوام یوم تاسیس بھرپور انداز میں منا کر تجدید عہد کرتے ہیں کہ ریاست کے مقبوضہ حصے کو بھارتی تسلط سے آزاد کروا کر ریاست کی حقیقی آزادی کا خواب شرمندہ تعبیر کیا جائے گا۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں سینئر حریت رہنما پروفیسر عبدالغنی بٹ نے کہا ہے کہ تنازع کشمیر کو تمام فریقین کے درمیان مسلسل مذاکراتی عمل کے ذریعے جلد حل کرنے کی ضرورت ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق پروفیسر عبدالغنی بٹ نے صوبور میں ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیری عوام خطے کے مفاد میں امن چاہتے ہیں، لیکن تنازع جموں کشمیر کو حل کیے بغیر امن حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ 3 ایٹمی طاقتیں تنازع کشمیر میں براہ راست ملوث ہیں، جس کی وجہ سے کشمیر دنیا کا خطرناک ترین خطہ بن چکا ہے۔ بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں ضلع کپواڑہ میں ہندواڑہ کے علاقے ہفتراڑہ میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنما چودھری شاہین اقبال کے گھر اور دکانوں کو رات کی تاریکی میں نظر آتش کر دیا۔ حریت رہنماؤں نے سری نگر میں اپنے بیانات میں بھارتی فوج کے اس اقدام کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بھارت اس طرح کے غیر انسانی ہتھ کنڈوں سے کشمیریوں کو اپنے مقصد سے دستبردار ہونے پر مجبور نہیں کر سکتا۔ سری نگر اور دیگر علاقوں میں چسپاں کیے گئے پوسٹرز کے ذریعے لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ جموں کشمیر پر بھارت کے غیر قانونی قبضے کے خلاف 27 اکتوبر کو یوم سیاہ کے طور پر منائیں۔ دیواروں، عمارتوں اور دیگر جگہوں پر چسپاں کیے گئے ان پوسٹرز میں کہا گیا ہے کہ کشمیری حق خود ارادیت کے حصول تک اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔
नाज़रीन, मुल्क में जमहूरियत के लिए जद्दोजहद करने वालों में बेगम नुसरत भुट्टो का अहम नाम है। उन्हें जहान फ़ानी से रुखसत हुए 11 बरस बीत गए हैं। रिपोर्ट कर रही हैं नारीन आसिफ। मोहतरमा नुसरत भुट्टो 1929 में ईरान के शहर अस्फहान में पैदा हुई। वो 1951 में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हुई। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का उन्होंने सियासी सफर में भी भरपूर साथ दिया। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की असीरी के दौर में बेगम नुसरत भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कमान संभाली, जहाँ से उनका सियासी सफर शुरू हुआ। 1979 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की फांसी पर न सिर्फ सब्र से इस तकलीफ का सामना किया, बल्कि आमरीत के दौर में पेश आने वाली मुश्किलात का हौसले और इस्तिकामत से मुकाबला किया और साबित कदमी से पीपल्स पार्टी को सहारा दिया। बेगम नुसरत भुट्टो ने 4 साल तक पार्टी की क़यादत संभाली। बाद में बीमारी के बायस ये जिम्मेदारी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को सौंप दी गई। बेगम नुसरत भुट्टो 4 मरतबा रुकने कौमी असेंबली भी मुंतखब हुई। ख़वातीन और बच्चों के लिए फलाही खिदमात सर अंजाम देने पर उन्हें बैनुल अक़वामी सतह पर मुतादिद अवार्ड से भी नवाजा गया। बेगम नुसरत भुट्टो को हुकूमत पाकिस्तान ने मुल्क और जमहूरियत के लिए खिदमात के एतराफ़ में निशान इम्तियाज से नवाजा। 23 अक्टूबर 2011 को वो तवील अलालत के बाद इस जहान फ़ानी से रुखसत हो गयी। उन्हें गड़ी खुदा बख्श में उनके शौहर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पहलू में सपुर्दे खाक किया गया। नारीन आसिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। बेगम नुसरत भुट्टो की बरसी पर अपने पैगाम में साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा है कि मादर जमहूरियत की आवाम और जमहूरियत के लिए जद्दोजहद बेमिसाल है। उन्होंने आइन और जमहूरियत की बहाली के लिए मफाहिमत की फ़िलॉसफी दी। 18वीं आइनी तरमीम बेगम नुसरत भुट्टो के ख्वाब की ताबीर है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि बेगम नुसरत भुट्टो की जद्दोजहद से हमें सबक मिला कि दहशत बर्दाश्त और सब्र से बड़ी कोई जरूरत नहीं और जमहूरियत और पाकिस्तान से बढ़कर कुछ भी अजीज़ नहीं। वो जमहूरियत पसंदों के लिए हिम्मत, आज़म और इस्तक़लाल का निशान थी। बेगम नुसरत भुट्टो और उनके अहल खाना के तज़किरे के बगैर पाकिस्तान की सियासी तारीख नामुकम्मल होगी। मीरपुर खास, झड्डू और बदीन के इलाकों में बारिश का पानी समंदर तक पहुंचने के लिए नदी कुदरती गुजरगाह है। जब प्राण नदी का पानी LBOD के बड़े सेम नाले में गिराया जाता है तो इससे मुल्हिका आबादियां मुतासिर होती हैं। तफसील बता रहे हैं अली असगर अरबाब। मीरपुर खास से निकलने वाली परान नदी बारिश के पानी की कुदरती गुजरगाह है, जो झुड्डो और बदीन के इलाकों से होती हुई समंदर में गिरती है। नदी जिग जैग शक्ल में बहती है, जिसके बायस नदी में सिल्ट जमा नहीं होती। हालिया बारिशों के दौरान नदी के कमजोर पुश्तों में शगाफ पड़ने से झुड्डो और आसपास के इलाके बारिश के पानी में डूब गए। झुड्डो शहर से पानी निकास हो चुका है, ताहम आसपास के इलाकों में अब भी पानी मौजूद है। सारा घर बार सब गिर गया, कुछ नहीं बचा। हमारे घरों का पानी मेहरबानी करे निकल जाए, हम अपने मासूम बच्चे लेके गरीब हैं, चले जाएं अपने घर पे। अब रोड पे हम बैठे हैं, मौसम कितनी खराब हो गई है, बच्चे बीमार हो रहे हैं। झुड्डो के करीब परान नदी को कुदरती रास्ते से हटाकर MMD सेम नाले के साथ LBOD के बड़े सेम नाले में गिराया गया है, जिसकी गुंजाइश कम होने के बायस पानी तेजी से निकास नहीं हो पाता, जिसके बायस ये इलाके तेज बारिशों के दौरान तबाही का शिकार हो जाते हैं। LBOD जो है ऊपर है, जब तक उसकी सतह नीचे नहीं गिरती, जब तक ये पानी नहीं निकलता तो ये फिर जुड्डो सिटी है, इर्द गिर्द हैं, वो पूरा इलाका पानी की लपेट में ले लेता है। LBOD का पानी खुद वापस रिवर्स होता है, और रिवर्स होने के बाद में साइड में कोई ना कोई बंद, खास तरह से हमारा जो है ईस्टर्न साइड का बंद है वो टूट जाता है। हमारा गांव 5वीं मरतबा डूबा है। परान नदी की कुदरती गुजरगाहों की बहाली और नदी के पुश्तों को मजबूत करने के साथ साथ LBOD के बड़े सेम नाले की गुंजाइश बढ़ाने की जरूरत है, ताकि समंदर में बारिश का पानी तेजी से निकास हो सके। इस इलाके को बारिश की तबाहकारियों से बचाने के लिए सेम नालों की रीडिजाइनिंग और पानी के कुदरती रास्तों को बहाल करने की जरूरत है। अली असगर अरबाब, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, झुड्डो। इंटरनेशनल रेड क्रॉस एंड रेड क्रिसेंट फेडरेशन के पाकिस्तान इमरजेंसी के सरबराह चेहरान जीवा ने डेरा इस्माइल खान में सैलाब मुतासिरा इलाकों का दौरा किया। उनका कहना था कि सैलाब ने लोगों को बुरी तरह मुतासिर किया है। IFRC $55 मिलियन की इमदाद इकट्ठी करने पर काम कर रही है। इस मौके पर उन्होंने इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया और बहाली के कामों में हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने मुरीदके में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तोशा खान चोरी साबित होने पर मुल्क में अफरा तफरी फैलाना चाहता है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने कौमी असम्बली का रुकन होने के बावजूद ज़िमनी इंतखाब में हिस्सा लेकर अवाम को नुमाइंदगी से महरूम किया और मुल्क को अरबों रुपए का नुकसान पहुँचाया।
اس کی جتنی بھی بیک ڈور اس کی آفر ہے ہم نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے، نہیں مسترد کر دیا ہے. یہ پاگل پن ہے نا کہ ایسی اسمبلی میں جانا نہیں. پہلے بھی ایم این اے تھا، 8 حلقوں میں الیکشن لڑا، فضول لڑا، پیسے ضائع کیے. لیکن ابھی میں سمجھتا ہوں جس لوگوں نے الیکشن لڑے ہیں، رنر اپ ہیں، دوسرے نمبر پہ ہیں، وہ ممبر ان کو ہونا چاہیے. لہٰذا میرا خیال ہے عدالت میں جانا چاہیے ہمیں، اور عدالت ڈکلیئر کرے کہ جو دوسرے لوگ ہیں وہ کامیاب ہیں، الیکشن کی ضرورت ہی نہیں ہے. وفاقی وزیر مذہبی امور مفتی عبدالشکور نے کہا ہے کہ پوری دنیا نے عمران خان کی چوری دیکھ لی ہے. عمران خان نے اپنے دور حکومت میں ملکی معیشت کا بیڑا غرق کیا. لکی مروت میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر مذہبی امور کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں کرپشن کا بازار گرم ہے. صوبائی حکومت نے 900 ارب روپے کا مقروض بنا دیا ہے. وفاقی وزیر نے کہا کہ پی ڈی ایم نے ملک کی ترقی اور معیشت کی بہتری کی خاطر اپنی سیاست کی پرواہ نہ کی. وفاقی حکومت نے حج اخراجات میں ریکارڈ کمی کی ہے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی سردار سلیم حیدر نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کے فیصلے نے عمران خان کا اصلی چہرہ بے نقاب کر دیا. پنڈی کھیب میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے دور میں پاکستان کو جس قدر ناقابل تلافی نقصان پہنچا اس کی مثال نہیں ملتی. اتحادی حکومت ملک کو معاشی طور پر مضبوط بنانے کے ساتھ ترقیاتی کاموں پر بھی خصوصی توجہ دے رہی ہے. جمعیت علماء اسلام فے کے مرکزی سیکرٹری جنرل سینیٹر مولانا عبدالغفور حیدری کہتے ہیں کہ توشہ خانہ ریفرنس کے بعد نیاسی خان سرٹیفائیڈ چور ثابت ہو گیا ہے. قلات میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چوری ثابت ہونے پر عمران خان لوگوں کو احتجاج پر اکسا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ افراتفری پھیلانے کی کسی بھی کوشش کو ناکام بنا دیا جائے گا. ان کا کہنا تھا کہ مدارس اسلام کے قلعے ہیں، مدارس نہ ہوتے تو ملک سیکولر بن جاتا. اس موقع پر سینیٹر مولانا فیض محمد، رکن قومی اسمبلی آغا محمد شاہ نے بھی خطاب کیا. کراچی میں وزارت مذہبی امور اور قومی اقلیتی کمیشن کی جانب سے دیوالی تقریب کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر ہندو برادری نے مذہبی گیت گائے اور بچوں نے رقص پیش کیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین قومی اقلیتی کمیشن چیلا رام کیولانی نے کہا کہ ملک میں تمام مذاہب کے لوگ کسی رکاوٹ کے بغیر اپنی مذہبی رسومات ادا کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں مذہبی ہم آہنگی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنے والوں کو ناکامی ہوگی. مذہبی امور کے وفاقی سیکرٹری آفتاب دورانی نے کہا کہ ہم نے بین المذاہب پالیسی ڈرافٹ کی ہے. کوشش ہے کہ مختلف مذاہب میں ہم آہنگی پیدا کی جا سکے. انہوں نے کہا کہ دیوالی امن و سلامتی کا پیغام دیتا ہے. سندھ کے شہر مٹھی میں تیاریاں جاری ہیں. دیوالی کی مناسبت سے شہر کے مختلف بازاروں میں سٹال سجائے گئے ہیں جہاں خریداروں کا رش ہے. لوگ مٹی کے دیے اور مٹھائی خرید رہے ہیں. دیوالی کے موقع پر گھروں، مندروں اور عبادت گاہوں میں مذہبی رسومات کی ادائیگی کے ساتھ ملک کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی جائیں گی. پنجاب کے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ پاکستان میں مختلف مذاہب کے ماننے والے لوگ امن کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. لاہور میں دیوالی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان میں اقلیتوں کو ہر طرح کی آزادی حاصل ہے. تعلیمی اداروں اور ملازمتوں میں اقلیتوں کے لیے کوٹا مختص کیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ملک میں بسنے والی تمام اقلیتیں قومی ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہیں. ناظرین، متحدہ عرب امارات کے سفیر حماد عبید الزابی نے وفاقی ایوان ہائی صنعت اور تجارت کا دورہ کیا اور تاجروں سے ملاقات کی. اس موقع پر سفیر نے تاجروں کے ساتھ دو طرفہ تجارتی حجم بڑھانے کے لیے تبادلہ خیال کیا اور کہا کہ متحدہ عرب امارات پاکستان میں سرمایہ کاری کا نیٹ ورک بڑھانے کے لیے سنجیدہ کوشش کر رہا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان آئی ٹی سمیت ٹیکسٹائل، لیدر گارمنٹس اور دیگر مختلف صنعتوں میں وسیع تجربہ رکھتا ہے. متحدہ عرب امارات کے تاجر اور سرمایہ کار جلد پاکستان کا دورہ کریں گے. اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی قیادت میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دینے والے وفد نے قومی اسمبلی کی منظور کردہ قرارداد مسجد نبوی سے متصل میوزیم میں رکھنے کے لیے پیش کی. ڈائریکٹر جنرل کو پیش کی جانے والی قومی اسمبلی کی قرارداد 2016 میں متفقہ طور پر منظور کی گئی. قرارداد کے مطابق ہر سال اعلیٰ سطح وفد ربیع الاول میں اپنے خرچے پر روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دیتا ہے اور پوری قوم کی طرف سے سلام عقیدت پیش کرتا ہے. عربی اور انگریزی میں تیار کردہ قرارداد رکن قومی اسمبلی شہناز سلیم ملک، سیکریٹری اعلیٰ سطح وفد چودھری مختار احمد اور پارلیمنٹ کی کشمیر کمیٹی کی ڈائریکٹر جنرل رضیہ سلطانہ نے میوزیم کے ڈائریکٹر جنرل کو پیش کی. فریم شدہ قرارداد مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متصل میوزیم میں رکھی جائے گی.
اور کراچی میں ڈھائی یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں چھاتی کی سرطان کے حوالے سے آگہی دن منایا گیا، جس میں طلباء و طالبات سمیت اساتذہ اور دیگر عملے نے پنک ربن نمایاں کیا۔ اس موقع پر مرض سے متعلق آگاہی کے لیے مختلف پروگرام بھی پیش کیے گئے۔ ماہرین کا کہنا تھا کہ دنیا میں ہر 1 منٹ بعد ایک عورت بریسٹ کینسر کے باعث جان کی بازی ہار جاتی ہے، جبکہ پاکستان میں ہر 8ویں عورت اس مہلک مرض میں مبتلا ہے۔ بریسٹ کینسر دنیا میں کینسر سے اموات کی دوسری سب سے بڑی وجہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بریسٹ کینسر کی ابتدا میں تشخیص ہونے سے علاج ممکن ہے۔ کچھ بات کریں گے ڈینگی صورتحال کی۔ ملک بھر میں ڈینگی کے وار جاری ہیں۔ پنجاب میں ڈینگی کے مزید 298 مریض رپورٹ میں ہیں۔ لاہور سے 143، راولپنڈی سے 52 اور ملتان سے 34 کیسز سامنے آئے ہیں۔ پنجاب کے مختلف اسپتالوں میں اس وقت 1072، جبکہ لاہور میں 451 ڈینگی کے مریض زیر علاج ہیں۔ سندھ میں مزید 205 افراد ڈینگی کے مرض میں مبتلا ہوئے۔ کراچی میں 136، حیدرآباد ڈویژن میں 42 اور میرپور خاص ڈویژن میں 17 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ محمود خان کی زیر صدارت محکمہ مواصلات و تعمیرات کا اجلاس ہوا، جس میں دیر موٹر وے، پشاور ڈی آئی خان موٹر وے، سماعت موٹر وے فیز 2، مدین اور بحرین بائی پاس روڈ کی تعمیر سے متعلق پیش رفت سے آگاہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ محمود خان نے کہا کہ حکومت صوبے کے تمام اضلاع کو موٹر ویز کے ذریعے ایک دوسرے سے منسلک کرنے پر کام کر رہی ہے، جس کا مقصد عوام کو آرام دہ سفری سہولیات فراہم کرنے کے ساتھ تجارتی سرگرمیوں کو فروغ دینا ہے۔ انہوں نے ترقیاتی منصوبوں کو مقررہ مدت میں مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ذریعے بینکاری نظام میں جدت کے ساتھ محفوظ بینکنگ کو بھی فروغ دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں کراچی میں کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس کا احوال بتائیں گے محمد زبیر الدین اپنی رپورٹ میں۔ کراچی میں بینکاری کے مستقبل کے حوالے سے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے این ڈی سی ٹیک کی چیف ایگزیکٹو امارہ مسعود نے کہا کہ 500 پاکستانی نوجوانوں پر مشتمل ایک ٹیلنٹ پول بنایا ہے، جبکہ دنیا بھر میں بینکاری سافٹ ویئر سسٹم فراہم کرنے والے ادارے ٹیمناس نے پاکستان کو خطے کا مرکز قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے نوجوان انفارمیشن ٹیکنالوجی میں عبور حاصل کرتے ہوئے 18 بینکوں کو ٹیکنالوجی فراہم کر رہے ہیں اور اس تجربے سے دیگر ملکوں خصوصاً خلیجی اور افریقی ملکوں میں بھی معاونت فراہم کر رہے ہیں۔ جو گلوبل کمپنیز آ رہی ہیں جو بینکنگ میں اسپیشلائز کرتی ہیں، جیسے ٹرمناس ہے، ان کو اور بھی ہمارے دوسرے فائنینشیل ٹیکنالوجی کے پارٹنرز ہیں، جو ان کو ہم لے کے آتے ہیں ٹو ٹاک اباؤٹ سم آف دا گلوبل فیوچرسٹک تھنگز دیٹ آر ہیپننگ ان دا بینکنگ انڈسٹری۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے دیگر مقررین نے کہا کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے دنیا پاکستان کی جانب دیکھ رہی ہے، جبکہ یہاں کم قیمت مگر معیاری خدمات فراہم کی جاتی ہیں اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی برآمدات تیزی سے بڑھ رہی ہیں۔ سیکیورٹی کے ٹولز اینڈ ٹیکنالوجیز اتنی اچھی آ گئی ہیں اب کہ ڈیٹا انفراسٹرکچر جس کو ہم کہتے ہیں سیکیورٹی میش، یہاں پر سائبر سیکیورٹی میش، اتنے اچھے کانسیپٹس آ گئے ہیں، اتنے اچھے ٹولز آ گئے ہیں کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو کہ پروٹیکٹ نہ ہو سکے۔ کانفرنس کا مقصد آئی ٹی کے ذریعے محفوظ اور آسان بینکنگ کے حوالے سے پیشے سے وابستہ افراطی قوت کو شعبے کے تکنیکی امور سے آگاہی فراہم کرنا تھا۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ سندھ کے گورنر کامران ٹھسوری نے کراچی میں قائم سالم برنی شیلٹر ہوم کے بے سہارا بچوں کی گورنر ہاؤس کراچی میں مہمان نوازی کی۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ بے سہارا معصوم بچے ہماری خصوصی توجہ کے مستحق ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں ذیشان احمد خان۔ بے سہارا بچوں کے ساتھ محبت اور انہیں اپنا ہونے کا احساس دلانا ایک بہت بڑی نیکی ہے۔ ان بچوں کی بہتر دیکھ بھال اور پرورش کر کے انہیں معاشرے کا کارآمد شہری بھی بنایا جا سکتا ہے۔ سالم برنی شیلٹر ہوم کے بچوں کو اپنے پن کا احساس دلانے اور ان کی خوشی کو دوبالا کرنے کے لیے گورنر ہاؤس کراچی میں خصوصی طور پر زہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ سندھ کے گورنر کامران ٹھسوری ان بچوں میں گھل مل گئے اور ان کے ساتھ لوڈو کھیلا۔ گورنر نے بچوں سے کہا کہ وہ خوب دل لگا کر پڑھائی کریں کیونکہ انہوں نے ملک و قوم کی خدمت کرنا ہے۔ گورنر سندھ کو بچوں کو شیلٹر ہوم میں دی جانے والی سہولیات کے بارے میں بتایا گیا۔ اس موقع پر بچوں نے اپنے درمیان گورنر سندھ کو پا کر بے حد خوشی کا اظہار کیا۔ بچوں کو گورنر ہاؤس کے مختلف حصوں کا دورہ کروایا گیا۔ سالم برنی ٹرسٹ کے سربراہ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ بلتستان کے علاقے شگر میں ایک ایسا میوزیم تعمیر کیا گیا ہے جس میں ثقافتی حسن کی جھلک نظر آتی ہے۔ ثقافتی ملبوسات، قدیم گھریلو برتن اور دیگر اشیاء میوزیم کی زینت بنی ہوئی ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں گلزار شگری۔ شوق اور لگن ہو تو دنیا میں کوئی چیز ناممکن نہیں۔
इस बात को सच कर दिखाया शिगर से ताल्लुक रखने वाले साबिक सेक्रेटरी हेल्थ डॉक्टर हसन खान अमाचा ने, जिन्होंने अपने घर की दूसरी मंजिल को म्यूजियम में तब्दील कर दिया। म्यूजियम में पाकिस्तान के सकाफती विरसे के साथ साथ कदीम रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजें और नायाब खतूत शामिल हैं। केटू की सरजमीन शिगर आने वाले सयाह अब बल्तिस्तान के कदीमी सकाफती विरसे को भी देख सकेंगे। फिर ये कमरा भी बना के घर के सामान को डिस्प्ले पे डाला। उस वक्त तकरीबन 40% इसका म्यूजियम का था, तो जब म्यूजियम बन गया तो कुछ लोगों ने डोनेट किया, कुछ लोगों ने कहा कि इस तरह की चीज़ें पड़ी हुई है कि कहीं ना कहीं, तो वो चीज़ें या डोनेशन से या कीमतन इधर उधर से आई। मैं खुद कहीं इनको लेने के लिए यहाँ बल्तिस्तान में कोई ऐसी मार्केट नहीं है जिससे हम एंटीक खरीद सकें। डॉक्टर हसन खान अमाचा की इस काविश से जहां सयाहों को बल्तिस्तान की कदीम तारीख से आगाही हासिल होगी, वहीं इलाके के सकाफती विरसे को भी महफूज करने में भी मदद मिलेगी। गुलजार शिगरी, PTV न्यूज़, शिगर। नाज़रीन, हंगरी के वफ्द ने मर्दान का दौरा किया और शहरियों को साफ पानी की फराहमी के निज़ाम का जायजा लिया। बुदापेस्ट वाटर वर्क्स के साथ रुकनी वफ्द ने कंपनी के मुख्तलिफ शोबों का मुआयना किया। दौरे का मकसद दोनों इदारों के तजर्बात और शराकतदारी से इस्तेफादा करना है। WSSC मर्दान के सरबराह इंजीनियर अमीर खान ने वफ्द को इदारे की कारकर्दगी और खिदमात के हवाले से आगाह किया। उन्होंने कहा कि प्रोग्राम के तहत अमले को तकनीकी मुआवनत और बैनुल-अक़वामी तरबियत दी जाएगी। और नाज़रीन, मारूफ शायर, अदीब और ब्रॉडकास्टर ताबिश दहलवी को हमसे बिछड़े 18 बरस बीत गए। ताबिश दहलवी की अदबी खिदमात के हवाले से देखते हैं कराची से हसन नासिर सिद्दीकी की ये रिपोर्ट। सबसे पहले क़याम पाकिस्तान की खबर नशर करने वाले ताबिश दहलवी का शुमार मुल्क की नामवर शख्सियात में होता है। ताबिश दहलवी न सिर्फ ब्रॉडकास्टर थे बल्कि मारूफ शायर और अदीब भी थे। आपकी पहली गज़ल 1931 में दिल्ली से शाया होने वाले मारूफ जरीदे साई में शाया हुई। ताबिश दहलवी ने 1933 में अपनी पेशावराना जिंदगी का आगाज किया और 1939 में ऑल इंडिया रेडियो सर्विस से मुंसलिक हो गए। उनका ऑडिशन अपने दौर की मारूफ शख्सियत जनाब पितरस बुखारी ने लिया और उन्हें प्रोग्राम अनाउंसर के लिए मुंतखब किया, जिसके कुछ अरसे बाद उन्होंने खबरें पढ़ना भी शुरू कर दी। वो बड़ी खूबसूरत आवाज़ के मालिक थे। तक़सीम हिंद के बाद आप हिजरत करके पाकिस्तान आ गए और अपनी ज़िंदगी रेडियो पाकिस्तान के लिए वक्फ कर दी। आप मशहूर ज़माना शायर फ़ानी बदायूनी के शागिर्द थे। शराफत उनकी सरिश्त में शामिल थी। वो एक मुत्तक़ी और परहेज़गार इंसान थे। उनकी तसानीफ में नीम रोज़, चराग़ सहरा, गुबार अंजुम, माह शकिस्ता, किश्त नवा, नज़र ताबिश, तक़दीस और धूप छाँव शामिल हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी इल्मी और कौमी खिदमात के सिले में उन्हें तमग़ा इम्तियाज़ से नवाजा। ताबिश दहलवी 23 अक्टूबर 2004 में कराची में इंतकाल कर गए। शानदार अदबी खिदमात के बायस उन्हें तवील अरसे तक याद रखा जाएगा। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। नाज़रीन, आलमी मंजरनामे से खबरें शामिल करते हुए आपको बताएं कि रूस की जानिब से यूक्रेन पर मिसाइल हमलों का नया सिलसिला शुरू किया गया है, जिसमें तवानाई और बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया जा रहा है। फ़िज़ाई हमलों की वजह से दारुल हुकूमत कीव और दूसरे शहरों में अलार्म बजाए जा रहे हैं। दिफाई निज़ाम के जरिए मुतअद्दिद मिसाइलों को फ़िज़ा में ही तबाह कर दिया गया। फ़िज़ाई हमलों से बचने के लिए शहरियों को महफूज पनागाहों में मुंतकिल होने के लिए हिदायत भी दी गई हैं। यूक्रेनी हुकाम का कहना है कि रूसी हमलों में तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर 40% से ज़्यादा तबाह हो चुका है। रूस यूक्रेनी फ़ौज को बहरे अस्वद के साहिल पर धकेलने की कोशिश कर रहा है ताकि अहम बंदरगाहों मैकोलायो और ओडेसा पर कब्जा कर सके। यूक्रेन मसले के हल के लिए आलमी सतह पर कोशिशें जारी हैं। अमरीका और रूस के वज़राए दिफा के दरमियान टेलीफोनिक राबिता हुआ है। अमरीकी वज़ीर दिफा एलाइड ऑस्टिन ने रूसी हममनसब सरगेई शोइगु पर जोर दिया है कि यूक्रेन में जंगबंदी की जाए। दोनों के दरमियान 13 मई के बाद ये पहला राबिता था। मॉस्को में वज़ारत दिफा के तर्जुमान ने बताया है कि दोनों वज़राए दिफा ने आलमी सलामती की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू की। पेंटागन के तर्जुमान का कहना है कि मसाइल के हल के लिए राबितों की बहाली ज़रूरी है। अमेरिका ने यूरोप में अपने फौजियों में इजाफा करते हुए 80 साल बाद 101 एयरबोर्डन डिवीजन को तैनात कर दिया है। ये एक लाइट इन्फेंट्री यूनिट है जिसे स्क्रीमिंग ईगल्स का नाम दिया गया है। रोमानिया में तैनात की गई इस यूनिट के पास महदूद वक्त में मैदान जंग में कार्रवाई की सलाहियत है। ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स ने यूक्रेनी सरहद से मुल्हिका इलाकों पर परवाज की। अमरीकी फौज के जनरल लुबास ने कहा कि हम नेटो सरजमीन के एक एक इंच का दिफा करने के लिए तैयार हैं। भारत की जनूब मगरबी रियासत कर्नाटक से ताल्लुक रखने वाले 80 साल बुजुर्ग सियासतदान मलिक अर्जुन खर ने भारत की सियासी जमात कांग्रेस के सदर मुंतखब हो गए हैं।
खड़गे पार्टी के दूसरे दलत सदर हैं। उनका इंतखाब इस लिहाज से तारीखी है कि 24 बरस में पहली बार पार्टी क़यादत गांधी खानदान से बाहर गई है। और नाज़रीन, मंगल को जुज़वी सूरज ग्रहण होगा जो पाकिस्तान में भी देखा जा सकेगा। ये ग्रहण यूरोप के बेशतर इलाकों, शिमाली अफ्रीका, मशरिक़ वस्ता और एशिया के मगरबी हिस्सों में नजर आएगा। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक ग्रहण का आगाज दोपहर 2 बजे होगा जो 6 बजे तक जारी रहेगा। दोपहर 4 बजे ग्रहण अपने उरूज पर होगा। सूरज ग्रहण वो लम्हा होता है जब चांद सूरज और जमीन के दरमियान से गुजरता है, जिसकी वजह से साया जमीन पर पड़ता है। ये रवां बरस का दूसरा और इस सदी का 16वां जुज़वी सूरज ग्रहण होगा। माहिरीन फल्कियात ने खबरदार किया है कि इसे बराह रास्त देखने से आंखों को नुकसान पहुंच सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द रहेगा। तहम शाम और रात के औकात में बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर बारिश की तवक्को है। रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील कुछ यूँ रही। लैब -3, ज़ियारत -1, कालाम्स, करदू 0 और अस्तोर में 1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।